मेज़बान नातिक रेहान और आप देख रहे हैं वकास अवान जर्नलिस्ट यूट्यूब चैनल। इकरा कवल के हवाले से एक बड़ी अपडेट आपके साथ डिस्कस करनी है, क्योंकि ये जो गैम्बलिंग का केस था ये अगस्त में शुरू हुआ था। इसमें पाकिस्तान के बड़े बड़े यूट्यूबर जो हैं वो कानून के शिकंजे में आए कि किसी ने जेल भी काटी, किसी ने जो है अदालतों से बुरी जमानतें भी करवाई। अब एक नाम ऐसा भी है इकरा कवल का जिसने बड़ी चला पर जो गैम्बलिंग का जो मेरे पर मुकदमा दर्ज हुआ है वो खारिज हो जाएगा तो मेरी जान बख्शी। यानी कि बाकी जो यूट्यूबर जिन्होंने 5-5 महीने से अदालतों के चक्कर लगा रहे हैं, मुझे लगाने नहीं पड़ेंगे। और अगर 5-5 महीने से उनके ऊपर मुकदमात साबित नहीं हुए तो मैं ऐसा करती हूँ, FIR जो है ना उसके खराज के लिए लाहौर हाई कोर्ट से रजू कर लेती हूँ और लाहौर हाई कोर्ट मुझे जो है ना उस पर रिलीफ दे देगा। लाहौर हाई कोर्ट ने आगे से जवाब दिया। अच्छा, उसमें अदालत ने क्या रिमार्क्स दिए मैं ये भी आपको बताता हूँ। ये मुकदमा था गैम्बलिंग एप्लीकेशन का। इसकी डिटेल में जाने से पहले मैं आपको ये बता दूँ जो इकरा कवल के हवाले से कि इकरा कवल जो है ये बीमार थी पहले। जब NCCI ने इनके ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज किया ना तो इनको शामिल तफ्तीश होने का कहा गया था कि आप भी शामिल तफ्तीश हों, जिस तरह डकी हुआ है, जिस तरह उनकी मिसेस हुई हैं, उसके बाद असद नदीम था, उसके बाद सुभान शरीफ था। तमाम मुल्ज़िमान जो हैं, क्योंकि रजब भट्ट जो है वो तो लंदन चले गए थे और बाद में उन्होंने आके शामिल तफ्तीश दोबारा वो आके हुए। इनको भी कहा गया था कि ये आके शामिल तफ्तीश हों। इकरा कवल की बात कर रहा हूँ, लेकिन इकरा कवल शामिल तफ्तीश नहीं हुई। रीज़न ये था कि वो बीमार थी और उनके घर जो है बच्चे की पैदाइश जो है उसकी आमद थी। लेकिन इस वजह से NCCI ने उनको रिलीफ दे दिया कि आप जब आपकी तबीयत ठीक हो जाएगी, जब बच्चे की पैदाइश हो जाएगी, जब आपकी जो हेल्थ है वो स्टेबल हो जाएगी, देन आप जो है लाहौर आप NCCI के पास आएँ और वहाँ से आके आप शामिल तफ्तीश हो जाएँ। तो अल्लाह ताला ने इनके घर रहमत से इनको नवाजा और ये बाद में शामिल तफ्तीश तो नहीं हुए। इन्होंने डायरेक्ट जो है लाहौर हाई कोर्ट से रजू कर लिया कि मेरे ऊपर जो मुकदमा है वो दरख्वास्त जो है FIR जो मेरे पे की गई है वो खारिज हो जाएगी, वो मैं खारिज करवा लूँगी। मेरे पास तमाम तरह इस केस की तफसीलात हैं ताकि आपको समझ आए कि इकरा कवल की जो दरख्वास्त है वो खारिज किस बुनियाद पर की गई है और अदालत ने क्या रिमार्क्स दिए हैं ये आपको बता दें जी। जुआ ऐप तशहीर के मुकदमे के अखराज के लिए दायर दरख्वास्त जो है वो मुस्तरद की गई है इकरा कवल की। और लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस तारिक सलीम शेख ने यूट्यूबर इकरा कवल के मुकदमे के अखराज की दरख्वास्त पर समाअत की थी, जिसपे जो नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी यानी कि NCCI के मुकदमे को चैलेंज करते हुए इसे खारिज करने की इस्तदा की थी। ये अदालत से इस्तदा की गई थी और अदालत को जो इकरा कवल के वकील हैं उनकी जानिब से ये बताया गया था कि NCCI ने 24 सितंबर 2025 को जुआ ऐप तशहीर केस का मुकदमा जो है इकरा कवल पे दर्ज किया था और दरख्वास्त गुजार के ख़िलाफ़ मुकदमा हक़ाइक़ को नज़रअंदाज करके झूठा मुकदमा दर्ज किया गया है। अभी तक डकी भाई पे साबित नहीं हुआ कि उसने जो जुआ ऐप की तशहीर की भी है कि नहीं की, क्योंकि जब डकी भाई से अदालत में पूछा गया था ना कि आपकी ये 27 वीडियो में आपने जुआ ऐप की तशहीर की है, आप ये डिलीट कर देंगे, जब वो यूट्यूब चैनल अपना वापस मांग रहे थे अदालत से, तो अदालत ने ये कहा था, अदालत को डकी भाई ने ये बताया था कि सर ये वीडियोस जुआ ऐप की नहीं है, ये वीडियोस ट्रेडिंग एप्लीकेशन की हैं, ये मैं वीडियो डिलीट नहीं करूँगा, ये मेरी बेगुनाही का सबूत है जो आगे मुझे फ़ायदा देंगी। उन्होंने वीडियो डिलीट नहीं की। और अगर बात करें असद नदीम की, तो असद नदीम साहब जब आए थे ना पाकिस्तान तो अपनी वीडियोस डिलीट करके आए थे कि मुझे कहीं ना मेरे लिए मसला ना हो जाए। जब वो वीडियोस डिलीट करके आए तो अदालत ने बाकायदा तौर पे अपने ऑर्डर में लिखा कि इन्होंने अपनी वीडियोस डिलीट की हैं, वो उस ऑर्डर में मैं नहीं जाना चाहता, मैं इस पर ही आता हूँ। क्या ये मतलब कि कानून से बाला तरना है? ये कानून के जो है शामिल तफ्तीश नहीं होना चाहती हैं NCCI के पास? क्या इनको कोई मतलब कि सोने के पर लगे हुए हैं कि ये उड़ती हैं हवा में कि ये शामिल तफ्तीश नहीं होंगी? जो डकी है वो शामिल तफ्तीश हो सकता है। इतना बड़ा यूट्यूबर जो उनकी मिसेस हैं वो 5 महीने से जो है अदालतों के चक्कर लगा रही हैं, तो इनको कौन सा जो है ना गुनाह मिलना है कि ये शामिल तफ्तीश ना हो? ये आके अदालत में ये कह रही हैं कि जी ये मुकदमा है वो खारिज किया जाए, ये गलत मुकदमा में दर्ज किया गया। चलें, ये उनका जो है मौक़िफ़ था। अदालत ने क्या रिमार्क्स दिए मैं आपको वो बताता हूँ जी। आपको बता दें NCCI ने इनके ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज किया था और अदालत को ये बताया गया कि इनके ऊपर 24 सितंबर 2025 को जुआ ऐप केस का मुकदमा दर्ज हुआ और इकरा कवल के ख़िलाफ़ मुकदमा हक़ाइक़ को नज़रअंदाज करके झूठा मुकदमा दर्ज किया गया और इकरा कवल ने अपनी किसी फॉलोवर को जुआ ऐप में सरमायाकारी करने की तरगीब नहीं दी। ये डकी भाई भी बोल चुके हैं, असद नदीम भी बोल चुका है, रजब भट्ट भी बोल चुका है।
جو کہ باقاعدہ طور پہ جو وہ اپلیکیشن جن کی بات کی جا رہی ہے کہ یہ جوا ایپ کی تشہیر کر رہے ہیں، انہوں نے تمام نے یہ چیزیں فروغ کی ہیں، فروغ دیا ہے. تو آگے کیا بتاتا ہوں، آگے کیا جی لکھا ہوا یہ بھی آپ کو بتا دوں. اقرا کنول نے کسی فالوور کو جوا ایپ میں سرمایہ کاری کرنے کی ترغیب نہیں دی. عدالت اقرا کنول کے خلاف درج جھوٹا مقدمہ خارج کرنے کا حکم دے. یہ تھا جی اقرا کنول کے وکیل کا موقف. اب اسسٹنٹ ایڈوکیٹ جنرل پنجاب ستار ساحل صاحب نے کیا اس پہ دلائل دیے اور کیا عدالت کو بتایا، یہ آپ کو بتا دیتا ہوں. جو اسسٹنٹ ایڈوکیٹ جنرل پنجاب ستار ساحل صاحب ہیں، انہوں نے دلائل دیے کہ مقدمے کے خراج کی مخالفت کرتے ہوئے یہ بھی بتایا کہ عدالت درج مقدمے کی تفتیشی رپورٹ سے پہلے اخراج کا حکم نہیں دے سکتی. یعنی کہ ابھی تفتیشی رپورٹ آئی نہیں ہے، ابھی تفتیش ہو رہی ہے. کیونکہ رجب بٹ کے اوپر بھی جو ہے یہ ہے کہ وہ ان کے وکیل نے یہ بتایا کہ وہ شامل تفتیش ہو چکے ہیں، وہ عدالتوں کے چکر کاٹ رہے ہیں. ڈکی بھائی شامل تفتیش ہیں، وہ عدالتوں کے چکر کاٹ رہے ہیں، ان کا ٹرائل چل رہا ہے. اور ان کی مسز جو ہیں وہ 5 مہینے سے عدالتوں کے چکر لگا رہی ہیں، بری ضمانت کے اوپر ہے. کیونکہ عدالت نے لاسٹ ہیئرنگ کے اوپر عروب جتوئی کو بھی یہ بولا ہے کہ آپ کو آئندہ جو ہے نا یہ ریلیف نہیں ملے گا کہ آپ ایک دن نہیں آئیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ آئندہ بھی جو ہے آپ نہیں آ سکتی تو کوئی مسئلہ نہیں، آپ کو ایک دن کا ریلیف دے دیا جائے گا. جو حاضری معافی کی درخواست ہوتی ہے، عدالت نے ان کو سختی سے منع کیا کہ آپ کو آئندہ ریلیف نہیں ملنا، آپ نے عدالت کے روبرو پیش ہونا ہے. آپ نے جو ہے نا یہ نہیں کہنا ہے کہ جی میں بیمار ہوں میں نہیں آ سکتی. دوسرا انہوں نے اسسٹنٹ ایڈوکیٹ جنرل پنجاب نے کیا کہا جی یہ بتا دیتا ہوں آپ کو. ان کا جی پہلے تفتیشی رپورٹ آنے دیں، پھر اس کے بعد فیصلہ کیا جائے گا کہ یہ مقدمہ خارج ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا. اور تفتیش کے بعد ملزمہ کی بے گناہی سامنے آ سکتی ہے. یعنی کہ یہ بندہ جو ہے شامل تفتیش ہی نہیں ہوا. شامل تفتیش ہو تو پتہ چلے گا نا کہ یار یہ بندہ بے گناہ ہے، یا اس پہ جو گناہ لگائے گئے ہیں، جو الزامات لگائے گئے ہیں وہ گناہ ہیں بھی ہیں کہ نہیں، یا وہ ملزم ہے یا مجرم ہے، یہ بعد میں پتہ چلے گا. اب اس کا مقدمہ جو وہ خارج نہ کریں، کیونکہ یہ شامل تفتیش ہو تو پتہ چل جائے گا یہ ملزم ہے کہ نہیں ہے. اس کے بعد عدالت میں کیا انہوں نے کہا یہ بتا دیتے ہیں. سرکاری وکیل نے یہ بھی نشاندہی کی کہ NCCI کے تفتیشی افسر کی رپورٹ سے پہلے اخراج مقدمہ کی درخواست قابل سماعت نہیں ہے، اس لیے مقدمے کے اخراج کی درخواست کو مسترد کیا جائے. عدالت نے ابتدائی دلائل سننے کے بعد اخراج مقدمہ کی درخواست ہی خارج کر دی. یعنی کہ پہلے دن سماعت لگی اور عدالت نے پہلے دن ہی فیصلہ اڑا کے رکھ دیا. عدالت نے کہا جی بھاگو NCCI کے پاس جاؤ، شامل تفتیش ہو، وہ فیصلہ کرے گی کہ جی آپ کے خلاف کتنے ثبوت ہیں، آپ کے خلاف کتنے ثبوت نہیں ہیں. پھر عدالت بعد میں فیصلہ کرے گی کہ آپ کو شامل تفتیش آپ ہوئے تھے، آپ یہ الزامات تھے، آپ کو جو ہے نا تمام تر چیزیں دی گئی تھیں، آپ کو بے گناہی کا جو ہے آپ کو بے گناہی ثابت کرنے کے لیے بھی عدالت نے آپ کو بولا تھا. اب ہوا یہ کہ جب یہ مقدمات یہ شروع ہوئے تھے نا، اگست میں یہ مقدمات شروع ہوئے تھے، جب ڈکی بھائی جاتے ہوئے ملیشیا جاتے ہوئے ان کو گرفتار کیا گیا تھا اور یہ کہا گیا تھا یہ ملک سے بھاگ رہے ہیں. اس کے بعد پاکستان کے بڑے بڑے یوٹیوبرز جو ہیں وہ قانون کے شکنجے میں آئے، جس میں ڈکی بھائی ہیں، اس کے بعد ان کی اہلیہ عروب جتوئی ہیں، اسد ندیم ہیں، ان کے مینیجر ہیں سبحان شریف، اور اس کے بعد رجب بٹ ہیں، ندیم نانی والا ہے. یہ تمام ملزمان ایسے ہیں جو پہلے تو سامنا نہیں تھا کر رہے، پھر جب ان کو NCCI نے پکڑا تو بڑے بڑے اسکینڈل کھلے، جس میں NCCI کے جو افسران تھے وہ بھی جو ہے نا کہا گیا کہ انہوں نے رشوت لی ہے لوگوں سے. وہ ایک الگ سٹوری ہے. اب NCCI نے ان کے خلاف ان کو شامل تفتیش ہونے کا کہا تھا، لیکن ان کو یہ ریلیف دیا تھا کہ جب تک آپ کے بچے کی پیدائش نہیں ہو جاتی، آپ کو یہ ریلیف دیا جاتا ہے کہ جب آپ کے بچے کی پیدائش ہو جائے گی، آپ کی صحت جو ہے آپ کو اجازت دے گی، آپ آئیں، آپ شامل تفتیش ہوں. آ کے شامل تفتیش ہوتے ہیں، پھر وہ عدالت نے فیصلہ کرنا ہے کہ جی آپ ملزم ہیں یا آپ مجرم ہیں. تو عدالت نے جی اس پہلے دن ان کی سماعت ہوئی، عدالت نے اڑا کے رکھ دیا. جی مزید اس کیس میں کیا اپڈیٹ ہوتی ہے، کیا کیا چیزیں سامنے آتی ہیں، آپ کو بتاتے رہیں گے. مزید اپڈیٹ کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے. اپنے میزبان عاتق ریحان کو دیجیے اجازت. اللہ کے بعد.